सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक वर्ल्ड को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए हर रोज नया इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। शुक्रिया। दोस्तों, आज हम आपको कुरान और हदीस के हवाले से क़यामत की एक बहुत बड़ी निशानी के बारे में बताने वाले हैं, जिसके बारे में जानकर यकीनन आपके होश उड़ जाएंगे, क्योंकि क़यामत की यह बड़ी निशानी 7 फरवरी 2027 यानी कि 27 महीने के बाद ही पूरी हो रही है, जिसे देखते हुए यही लग रहा है कि क़यामत बहुत करीब आ चुकी है। क़यामत बहुत ही जल्द आने वाली है और यह दुनिया बहुत ही जल्द ख़त्म होने वाली है। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। अगर आप जानना चाहते हो कि आखिर 2027 में ऐसा क्या होने वाला है, क़यामत की ऐसी कौन सी निशानी पूरी होने वाली है जिसके बाद में यह दुनिया ख़त्म हो जाएगी, तो आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और आप सबसे ये गुजारिश है कि आप इस वीडियो को लाइक करें या ना करें, मगर कमेंट बॉक्स में अल्लाह अकबर लिखकर इसे शेयर ज़रूर कर दें, ताकि और भी लोगों के पास में ये वीडियो पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, दुनिया के इतिहास में पहली बार 2027 यानी कि 2 साल के बाद में वो होने जा रहा है, जिसके बारे में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें आज से 1400 साल पहले ही बता दिया था, जिसे देखते हुए यही लग रहा है कि क़यामत बहुत करीब आ चुकी है। याद रखिए, क़यामत का दिन हक है, कोई माने या ना माने, लेकिन हम मुसलमानों का ये ईमान है कि इंसानों हैवान, ज़मीन व आसमान समेत यह सारा जहान और इस कायनात की हर एक चीज़ फना हो जाएगी, यानी कि इस दुनिया से सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। उस वक्त सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात बाकी रहेगी, उसी को क़यामत कहा गया है। अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया है कि क़यामत की घड़ी, उसका दिन, उसका साल और उसका सही इल्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के पास में है, लेकिन क़यामत की कुछ ऐसी निशानियां ज़रूर हैं जिनके पूरा होने के बाद क़यामत आएगी। तो इस पर सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हों ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कौन कौन सी निशानियाँ हैं कि जिनके पूरा होने के बाद में क़यामत आएगी। इसके बाद अल्लाह के प्यारे नबी ने क़यामत की बहुत सारी निशानियों के बारे में बताया। आज हम आपको उन्हीं निशानियों में से एक बड़ी निशानी के बारे में बताने जा रही हैं, जो 7 फरवरी 2027 यानी कि 2 साल के बाद ही पूरी होने वाली है, जिसके बारे में जानकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। इसलिए आप इस वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक गौर से ज़रूर देखें। हज़रत नईम बिन हम्माद रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से रिवायत है कि अल्लाह के प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया कि क़यामत से पहले एक ऐसा रमजानुल मुबारक का महीना आएगा कि जिसमें दुनिया वालों को एक ऐसी खौफनाक और डरावनी आवाज़ सुनाई देगी कि जिसे सुनकर दुनिया का हर इंसान डर जाएगा। ऐसा रमजानुल मुबारक का महीना हज़रत इमाम मेहंदी के दौर से पहले आएगा। वो रमजान का महीना ऐसा होगा जिसके शुरू में चंद्र ग्रहण और बीच में सूरज ग्रहण होगा और आसमान पर एक चमकता हुआ नूर भी नजर आएगा। और उस वक्त मुल्क के सामने मुसलमानों पर जुल्म सितम और उनका कत्ले आम हद से ज्यादा बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, याद रखें, दुनिया के इतिहास में पहली बार 2027 में वो होने जा रहा है, जिसके बारे में अल्लाह के प्यारे नबी ने हमें 1400 साल पहले ही बता दिया था। हम आपको बता दें कि 7 फरवरी 2027 के दिन यानी कि रमजान के महीने की 1 तारीख को चंद्र ग्रहण होगा और इसके बाद 20 फरवरी 2027 के दिन यानी कि रमजानुल मुबारक के बीच में सूरज ग्रहण होगा। अल्लाह के प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया था कि हज़रत इमाम मेहंदी अलैहिस्सलाम का इस दुनिया में ज़हूर होने से पहले यह निशानी दुनिया के सामने आएगी, और वो निशानी यही है जो 2 साल के बाद यानी कि 2027 में पूरी होने जा रही है। दोस्तों, क़यामत की छोटी छोटी निशानियाँ जो हमारे प्यारे नबी ने हमें गिन गिन कर बताई हैं, वो आज के इस दौर में तकरीबन पूरी हो चुकी हैं, यानी कि उनमें से ज़्यादातर निशानियाँ आज हमें इस दुनिया में दिख रही हैं, जैसे कि भूकंप का आना, ज्वालामुखी का फटना, दुनिया भर में फितना फसाद होना, बेकसूर लोगों का मारा जाना, अचानक मौसम में बदलाव आना, और यही नहीं, इसके अलावा तलाक को खेल समझना, औलाद का दिल की घुटन बन जाना, शराब और जुआ आम हो जाना, अल्लाह के हुक्म को तोड़ा जाना, माँ बाप को अपनों से दूर रखना, ज़कात का बोझ बन जाना, मकान ऊंचे ऊंचे और पुख्ता बनाना और सूदखोरी आम हो जाना, रिश्वत के बगैर कोई काम ना होना, जुल्म का हद से बढ़ जाना, जिन्हा की कसरत होना, घर घर में नाच गाने होना, बड़े बड़े ओहदों पर ऐसे लोगों का होना जो वो इस लायक नहीं होंगे, झूठी गवाही का देना, रिश्तों को काटा जाना, गुजरे हुए लोगों को गालियां देना, जाहिलों का मेंबरों पर बैठ जाना और मोहताजों को ज़कात ना देना।
یہ قیامت کی کچھ ایسی نشانیاں ہیں جو آج ہم اور آپ اپنی آنکھوں سے انہیں پورا ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں، یعنی کہ یہ ساری نشانیاں آج تقریباً پوری ہو چکی ہیں، مگر اب بھی کچھ ایسی نشانیاں ضرور ہیں کہ جن کا پورا ہونا ابھی باقی ہے، جیسے کہ دجال کا آنا، حضرت امام مہدی کا ظہور ہونا۔ دوستو، اس کے علاوہ اللہ کے پیارے نبی نے 1400 سال پہلے یہ بھی فرمایا تھا کہ قیامت آنے سے پہلے عراق، سیریا، یمن اور ایجپٹ یعنی کہ مصر، یہ سارے کے سارے دیش جنگ کی وجہ سے غریبی میں گر جائیں گے۔ تو ایسا ہوتا ہوا بھی ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ آج ناسا کے بڑے بڑے ویگیانکوں نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ سورج میں جس طرح سے ارجا پیدا ہونی چاہیے آج وہ نہیں ہو رہی ہے، یعنی کہ اس میں بہت کمی آ گئی ہے، اور آنے والے دنوں میں یہی سورج اس دنیا کو ختم کرنے کا کارن بنے گا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ قیامت بہت قریب آ چکی ہے، قیامت بہت ہی جلد آنے والی ہے، اس لیے آپ اپنا وقت یوں ہی برباد نہ کریں، گناہوں کو چھوڑ دیں اور نیک راستے پر آ جائیں، اور جتنا جلدی ہو سکے اللہ کی عبادت میں لگ جائیں۔ دوستو، ہم آپ کو بتا دیں کہ جب قیامت آئے گی تو سورج پچھم سے نکلے گا۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کا قتل کرنے کے بعد اس پوری دنیا پر راج کر رہے ہوں گے، اور اس وقت اس پوری دنیا میں صرف اور صرف اسلام کے ماننے والے ہی لوگ ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد ایک حجاج نامی شخص اس پوری دنیا پر راج کرے گا، اس کے بعد 6 اور شخص اس دنیا پر راج کریں گے۔ اس وقت دنیا میں پھر سے پہلے کی طرح فتنہ فساد شروع ہو جائے گا۔ پھر اس کے بعد ایک دن عید الاضحیٰ یعنی کہ بقرعید کے دن عیسیٰ کی نماز کے بعد سب لوگ سو رہے ہوں گے، لیکن اس کے اگلے دن سورج نہیں نکلے گا، جس سے چاروں طرف اندھیرا ہی اندھیرا ہو جائے گا۔ اس دن اجالا کرنے والی ایک بھی چیز اجالا نہیں کر پائے گی، یہاں تک کہ ماچس کی ایک تیلی بھی نہیں جل پائے گی۔ اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا ہے کہ اس وقت دنیا کے سارے لوگ بھوک اور پیاس سے تڑپ رہے ہوں گے۔ پھر 72 گھنٹوں کے بعد سورج پچھم سے نکلے گا۔ سورج کا پچھم سے نکلنے کے بعد توبہ کا دروازہ بند کر دیا جائے گا۔ اس کے بعد کسی بھی گناہ کی اللہ کی طرف سے کوئی معافی نہیں ملے گی۔ پھر سورج آسمان کے بیچوں بیچ میں آ جائے گا اور پھر پچھم کی طرف ہی ڈوب جائے گا، اور اس کے بعد اگلے دن پورب سے نکلے گا۔ اسی وقت عرفہ کے میدان میں ایک بھیانک بھوکمپ آئے گا، جس کے دوران زمین کے اندر سے دابت الارق نام کا ایک جانور اس دنیا میں آ جائے گا۔ اس کے سیدھے ہاتھ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ڈنڈا ہوگا اور الٹے ہاتھ میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ہوگی۔ پھر وہ جانور اس پوری دنیا کا چکر لگائے گا۔ جب وہ جانور مسلمانوں کے منہ پر ڈنڈا پھیرے گا تو ان کا چہرہ روشنی سے کھل اٹھے گا، اور جب وہ جانور کافروں کے منہ پر انگوٹھی پھیرے گا تو ان کا منہ کالا ہو جائے گا۔ اس کے بعد دنیا میں صرف 2 ہی طرح کے لوگ ہوں گے، گورے اور کالے۔ پھر ایک دن کعبہ شریف کو توڑ دیا جائے گا۔ 60,000 لوگ کعبہ شریف سے لے کر جدہ کے سمندر تک صف میں کھڑے ہوں گے۔ اس وقت کعبہ شریف کی ایک ایک اینٹ کو توڑ کر وہ لوگ جدہ کے سمندر میں پھینک دیں گے۔ کعبہ شریف کو توڑ دینے کے بعد پھر کوئی بھی نماز نہیں ہوگی۔ پھر ایک کالا دھواں اس پوری دنیا کو اوڑھ لے گا، جس سے انسان پاس میں کھڑے انسان کو بھی نہیں دیکھ پائے گا۔ پھر آسمان صاف ہوتے ہوتے سبھی مسلمانوں کا انتقال ہو چکا ہوگا۔ اس کے بعد ایک جمعہ کے روز اللہ اسرافیل علیہ السلام کو سر پھونکنے کو کہیں گے۔ پہلی پھونک میں یہ پوری دنیا تہس نہس ہو جائے گی۔ دوستو، مذاق میں بھی کبھی جھوٹ نہ بولنے والے اللہ کے پیارے نبی نے ہمیں یہ ساری جانکاری آج سے 1400 سال پہلے دے دی تھی۔ اس طرح سے دیکھا جائے تو قیامت کی جتنے بھی نشانیاں ہمارے پیارے نبی نے بتائی تھی ان میں سے آج تقریباً پوری ہو چکی ہیں، مطلب کہ قیامت بہت قریب آ چکی ہے، بہت ہی جلدی یہ دنیا ختم ہونے والی ہے۔ اس لیے آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ دنیاوی کاموں میں اپنا وقت ضائع نہ کریں، بلکہ اللہ سے ابھی توبہ کریں اور عبادت کے کاموں میں لگ جائیں، اسی میں آپ سب کا فائدہ ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو فتنے فساد سے دور رکھے اور اچھے اور نیک کام کرنے کی توفیق عطا کرے۔ آمین، اللہم آمین۔ ایک بار آپ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیں۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔